अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का बाकायदा आगाज हो चुका है और कल से जो है पोलियो मुहिम का स्टार्ट हुआ है, जो कि 19 तारीख तक रहेगी। पोलियो मुहिम गवर्नमेंट की तरफ से बहुत अच्छा इनिशिएटिव होता है हमेशा, क्योंकि पोलियो वायरस एक ऐसी वबा है जिसका कोई इलाज नहीं है। आप 2 कतरे अपने बच्चों को पोलियो के जरूर पिलवाएं। करीबी आप देखें, आप हर जगह पर जो है वो कैंप्स लगे हुए हैं, हॉस्पिटल्स में आप जाके पिलवा सकते हैं, क्योंकि ये जो 2 बूंद होती है ना पोलियो की, ये आपके बच्चों की जिंदगी होती है। आप लोग बहुत ही अजीबोगरीब मिसकंसेप्शन हमारे दिमाग में आते हैं, लोग कुछ कह देते हैं, हम उस बात को फॉलो करके और ये सोचते हैं कि छोड़ो छोड़ो हम अपने बच्चों को पोलियो के ड्रॉप्स नहीं पिलवाते। जो पोलियो के 2 कतरे होते हैं ना, आपको इसकी अहमियत का अंदाजा उन लोगों को देखकर लगाना चाहिए जिनके बच्चे इस वबा का शिकार हो चुके हैं, इस मौलिक बीमारी का शिकार हो चुके हैं। और जब इसका अल्लाह माफ करे जब बच्चा इसका शिकार हो जाते हैं तो उसके बाद इसका कोई इलाज नहीं है। जब एक दफा अगर एक पांव और एक हाथ मफलूज हो गया, पोलियो वायरस अगर आपके बच्चे को इन्फेक्टेड हो गया, तो उसके बाद आपका बच्चा जिंदगी भर की मोहताजी का शिकार हो जाता है। ये कितनी एक तकलीफ दे बात है माँ बाप के लिए। और किस बिना पे हम नहीं लगवाते कि नहीं इसको लगवाने से ये हो जाएगा, इसको लगवाने से वो हो जाएगा। अजीबो गरीब बातें, अजीबो गरीब चहमगोइयां जिसका साइंटिफिक कोई भी प्रूवन कोई बात नहीं है, कोई ऐसी हकाइक नहीं है जिस पर हम बात करें और हम कहें कि हाँ चलो कुछ ना कुछ तो होता होगा। ये फजूल की बातों को सुन के हम जो है अजीबो गरीब बिहेव करते हैं और अपने बच्चों की जिंदगी के साथ जो हम ये खिलवाड़ करते हैं उसका देखें हमें जवाबदेह होना होगा। आखिरत में भी अल्लाह पाक हमसे पूछेंगे कि आपको ये औलाद दी थी, आपको उसकी तरबियत भी देनी थी और आपको ख्याल भी रखना था। आप 2 कतरे पिलाते हुए बिल्कुल भी ना घबराएं। पोलियो मुहिम का आगाज कल से हो चुका है, 19 तारीख तक रहेगा। अपने बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स जरूर पिलवाएं। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पिलवा सकते हैं, छोटे बच्चे जो हैं उनको भी पिलवा सकते हैं। और पोलियो की जो टीम्स आपके घर आती हैं, पोलियो वर्कर्स आपके घर आते हैं, खुदारा उनसे अच्छे अखलाक से हुस्न सलूक के साथ पेश हुआ करें, क्योंकि आपको पता है कितनी ज्यादा गर्मी है अभी। हम लोग नॉर्मली एसी में भी बैठ के हमें लगता है कि हाँ भाई गर्मी हो रही है, पता नहीं बात नहीं की जा रही, ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। वो लोग इतनी तपती हुई धूप में, इतनी तपती हुई गर्मी में, लू में, ऐसे मौसम में, मई के मौसम में, मई के मंथ में आप लोगों के घर घर जाके आपके बच्चों के लिए, क्योंकि वो जो काम कर रहे हैं वो बहुत ही अहम काम है, सदका जारिया वो लोग कर रहे हैं, तो उनके साथ हमारा ये फर्ज बनता है कि जब भी वो हमारे दरवाजे पे दस्तक दें तो हम उनसे अच्छे से बिहेव करें, उनसे पानी का पूछें क्योंकि गर्मी बहुत है। अगर पानी नहीं तो कोई मशरूबात, कोई ड्रिंक वगैरह उनको ऑफर करें। तो देखें, एक तो ये बहुत अच्छी बात है, दीन इस्लाम भी हमें इस चीज़ का दर्ज देता है कि हमें अखलाक से पेश आना चाहिए, अच्छे से बात करनी चाहिए। और उन लोगों का भी मोराल बहुत हाई होता है जो लोग उनसे बदतमीजी करते हैं, जो लोग उनसे मिसबिहेव करते हैं। उनको यही कहना चाहूंगी, खुदारा इस तरह ना किया करें, क्योंकि हर किसी का दिल दुखता है और दिल दुखने की बात पर मतलब आप ये देखें वो आपके बच्चों के लिए आए हैं और आप उनके साथ जो है वो अच्छी बात नहीं कर रहे, अच्छा सलूक नहीं कर रहे, तो ये अच्छी बात नहीं है। पोलियो मुहिम का आगाज कल से हो चुका है, 19 तारीख तक रहेगा। बार बार आप लोगों को इसलिए बता रही हूँ कि अगर आपको ये ड्रॉप्स जो है पिलाना रह गए थे, आपका बच्चा 1 महीने का है, 2 महीने का है, 3 महीने का है, 5 साल से कम उम्र के बच्चों को आप पोलियो ड्रॉप्स लाजमी पिलवाएं। और जब लाजमी की बात आ गई है तो डिजाइनर का नाम अगर मैंने ना लिया तो ये बात जो है वो गलत हो जाती है और ये गलती मुझसे कभी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये गलत बात है। ये जो आज का ड्रेस मैंने वियर किया है ये भी है अनीला इलियास का। अगर आपको लग रहा है प्यारा, जो कि लाइट कलर है, ऑरेंज कलर, बहुत ही हसीन, और इसका जो आप देख सकते हैं स्लीव्स पे इतना प्यारा कटवर्क है, इसके जो दामन पे वो भी बहुत प्यारा कटवर्क है, व्हाइट कलर में ऑरेंज और व्हाइट का जो कॉम्बो बनाया है अनीला ने, उसके तो क्या ही कहने हैं। तो आपको अगर प्यारा लग रहा है, जो कि मुझे लगता है कि लगना चाहिए क्योंकि मुझे भी पसंद आ रहा है, मुझे इनके तमाम ड्रेसेस अच्छे लगते हैं, तो आप लोग जा सकते हैं, नंबर्स स्क्रीन पे चल रहे होंगे अनीला के, उनसे बात कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी देख सकते हैं, फेसबुक पे भी उनसे बात कर सकते हैं और नेगोशिएट प्राइस भी हो जाएंगे। और एक बहुत बड़ी खुशखबरी जो अनीला ने मुझसे कहा था कि आप लोगों से कह दूं, उन्होंने रेंट पर भी ड्रेसेस प्रोवाइड करना शुरू कर दिए हैं, तो आप लोग उनसे राब्ता कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोगों को मैंने पोलियो मुहिम का भी बता दिया। बार बार बताने का मकसद सिर्फ मेरा यही है कि इस अच्छी मुहिम में जो हुकूमत, हम लोग हमेशा जो है ना वो बात कर रहे होते हैं कि हमारी हुकूमत, हमारी पाकिस्तान की गवर्नमेंट ये नहीं करती, वो नहीं करती, हम लोगों को कोई पूछने वाला नहीं है, क्या होगा हमारा, क्या होगा हम लोगों के मुस्तकबिल का। देखें, मुस्तकबिल का ख्याल उनको है, क्योंकि आपके हमारे बच्चे ही जो है हमारे मुस्तकबिल का मेहमान है ना। अगर इन्हीं पे हम मेहनत नहीं करेंगे, आज इनको हमने ग्रो करना है, बढ़ाना है, पढ़ाना है, ये जो सारी जिम्मेदारियां हैं ना, हम आखिरत में इसके जवाबदेह होंगे। और जब बच्चा अल्लाह ना करे आपसे सवाल आखिरत में पूछेगा या बड़ा होकर पूछेगा कि 2 कतरे ही तो थे, अम्मी अबू आपने मुझे 2 कतरे क्यों नहीं पिलवाए,
تو آپ کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جائے گی. تو خدارہ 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 یہ میری آپ سے التجا ہے, بہت ہی ہمبل ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو 2 بوند جو قطرے ہیں نا, جو زندگی کے ان کی 2 بوند کی قطروں کی اہمیت یہ وہی بتا سکتا ہے انسان جو کہ جن کے بچے اس بیماری کا شکار ہو چکے ہیں. آپ کو پتہ ہے لاسٹ ٹائم 2 سال پہلے جو ہے ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ یہ وائرس ہماری زندگیوں سے چلا جائے گا. صرف 2 ہی کنٹریز ہیں جہاں پر یہ رہ گیا ہے ہمیں, پاکستان بدقسمتی کے ساتھ اور افغانستان میں بھی مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں کیوریبل ہو جائے گا. لیکن ہم لوگوں کی کوتاہی یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے قطرے پلانے میں مذائقہ کرتے ہیں, ویکسینیشن نہیں کرواتے پولیو کی. ہم عجیب و غریب جو ہے نا عجیب و غریب باتوں میں الجھے ہوئے ہوتے ہیں. اس الجھنوں کو سائٹ پہ رکھیں. جو ہمارے ناردرن ایریاز ہیں, شمالی وزیرستان ہے, جو بھی ایریاز ہیں وہاں پر لازمی طور پہ اپنے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے پلوائیں. یہاں پر ٹائم ہو گیا ہے بریک کا. ناظرین آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں ہے, ابھی تو شروع ہوا ہے ہمارا شو. آگے دیکھیے ہوتا کیا ہے. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو, اس کا نام ہے مسکراتی صبح, اور ہمیں بھی جوائن کیا ڈاکٹر منیر حسین صاحب نے. بڑھتے ہیں ان کی جانب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین. آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں مسکراتی صبح میں. جزاک اللہ, تھینک یو سو مچ. اور انہی کے ساتھ ساتھ میں جاننا چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب, کل سے آغاز ہوا ہے پولیو مہم کا. آپ کیا سمجھتے ہیں, ہم لوگ حکومت اپنی طرف سے بہت اچھا انیشیٹو لے رہی ہے, بار بار جو ہے وہ تائید کر رہی ہے والدین کو کہ اپنے بچوں کو تلقین کر رہے ہیں کہ بار بار اپنے بچوں کو پولیو ڈراپ ضرور پلوائیں, لیکن کیا سمجھتے ہیں کیوں ہمارے ملک سے جو ہے وہ پولیو کا خاتمہ نہیں ممکن ہو پا رہا؟ 2-3 وجوہات ہیں. ایک تو بعض لوگ اس چیز میں بلیف نہیں کرتے ہیں, جہالت کا بالکل کام کرتے ہیں. دوسرا یہ کہ ہمارے یہاں کولڈ چین صحیح نہیں ہے, تو اس وجہ سے بعض دفعہ افیکٹونیس نہیں رہتی. اور تیسرا ایک سیگمنٹ ہے ہماری پاپولیشن کا جو لگاتا نہیں ہے, اور الٹا پھر جارحانہ ہو جاتا ہے پولیو ورکرز پہ. یہ 3 وجوہات کی وجہ سے ہم فیل ہو رہے ہیں, ورنہ افریقہ کے غریب اور پسماندہ ترین ممالک بھی پولیو فری ہو گئے ہیں. جی, صرف افغانستان ہے اور پاکستان ہے, یہیں پر ہی رہ گیا ہے, باقی پورا ورلڈ فری ہو گیا پولیو سے. جی ہاں. تو اس کا کچھ اور علاج ہے؟ میں چاہتی ہوں آپ کے ذریعے لوگوں تک یہ میسج کنوے ہو جائے کہ 2 بوند پولیو کے پلانے سے اور ویکسینیشن لگوانے سے ہی یہ وائرس سے جان چھڑا سکتے ہیں, یا کسی اور طریقے سے بھی یہ ہو سکتا ہے؟ نہیں, یہ صرف ویکسینیشن سے ہی ہو سکتا ہے. جس طرح اسمال پاکس تھا, ویکسینیشن سے دنیا سے ایریڈیکیٹ ہو گیا ہے ہی نہیں. بس 3-4 ملکوں میں تالے میں پڑا ہوا ہے لیبس میں. مطلب یہ لوگوں کو اویئرنیس کی کمی ہے. لوگ جو پولیو ڈراپس نہیں پلواتے اپنے بچوں کو, کن وجوہات کی وجہ سے نہیں پلاتے؟ جہالت ہے. پھر بعض لوگ شکی ہوتے ہیں, فالتو کا شک کرتے ہیں جس کا کوئی وجود نہیں ہے نا. ٹھیک ہے. تو میننگ اس کا آپ سمجھے نا کہ فائدہ 10,000 گنا زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو اینی ادر رسک. ٹھیک ہے. تو وہ اس بات کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں. بالکل. کیا 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو ہی پولیو ڈراپس پلائے جا سکتے ہیں, یا اس سے بڑی عمر کے بچوں کو بھی پلائے جا سکتے ہیں؟ بڑی عمر کے لوگوں کو بھی پلائے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. افیکٹو کس کو ہوتا ہے زیادہ؟ نہیں, دیکھیے یہ تو پیدائش سے ہم پلا دیتے ہیں, اور یہ کہ اگر یہ پوری آبادی کو پلا دیا جائے تو پولیو ایریڈیکیٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا, ہمارے جو ناردرن ایریاز ہیں وہاں پر زیادہ پایا جاتا ہے یہ, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ وہ لوگ شک کرتے ہیں کہ اس میں کوئی سازش ہے, اور تو وہ عجیب و غریب خیالات کی وجہ سے وہ مخالف ہیں. اور دیکھیں نا ڈاکٹر صاحب, اتنی بڑی بعض چھوٹا سا ایک طبقہ ہے بس. اتنی بڑی یہ بیماری ہے, اتنی مہلک بیماری ہے کہ اس کا صرف 2 بوند قطرے پلانے سے آپ کا بچہ اس چیز سے بچ سکتا ہے, زندگی بھر کی اپاہج سے بچ سکتا ہے. زندگی بھر آپ جو ہے بچہ, اللہ نہ کرے کسی کے بچے کے ساتھ یہ مسئلہ ہو, لیکن اس کے سمٹمز کیا ہوتے ہیں, علامات کیا ہوتی ہیں ڈاکٹر صاحب؟ اس میں بخار ہوگا, اس کے بعد جو ہے نا مسکولر پین ہوگا, اور پھر ویکنیس ہوگی, پیرالیسس ہوگا. ٹھیک ہے. تو جب پیرالیسس ہو جاتا ہے تو ڈفرینٹ پارٹس کو اکارڈنگ ٹو دی وہ افیکٹ کرتا ہے. تو بعض لوگ کے پاؤں متاثر ہو جاتا ہے, بعض لوگ کے ہاتھ, بعض لوگ کے دونوں متاثر ہو جاتے ہیں. تو ایک بہت ہی خراب بیماری ہے. پھر پوری زندگی آپ آکیوپیشن تھراپی, فزیکل تھراپی کراتے رہیں, پھر ہاتھ پاؤں ٹیڑھے ہو جاتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں. اس کی پھر سرجریز ہوتی ہے ڈیفارمیٹیز کی کریکشن کے لیے. سرجری سے کیا واپس سے ممکن ہو جاتا ہے, وہ صحیح ہو جاتا ہے؟ نہیں, صحیح تو نہیں ہوتا, وہ مسل میں طاقت آتی ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ کہ اس میں اگر کانٹریکچر ہو جائے یا کچھ
दूसरी अलाइनमेंट की प्रॉब्लम्स हो जाए तो वो इसको करेक्ट किया जा सकता है। अच्छा, जैसे कि अभी आज एक बहन ने अपने बच्चे को पोलियो ड्रॉप्स पिलवा दिए, उसके बाद 2 दिन बाद जो है पोलियो वर्कर्स उनके घर आ रहे हैं, तो हम जो बहनें होती हैं वो परेशान होती हैं कि हमने 2 दिन पहले तो पिलवाए थे, अब हम अपने बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स नहीं पिलवाते, तो क्या एक हफ्ते में 2 दफ़ा या 3 दफ़ा पोलियो ड्रॉप्स पिलवाने में कोई मुज़ाहिका है या पिलवा सकते हैं? तकरारन पिलाने में ऐसा कोई मुज़ाहिका नहीं है, ठीक है, पिला सकते हैं। पिला सकते हैं। ठीक है, इसकी वैक्सीनेशन भी होती है? जी हाँ, इसकी इंजेक्टेबल वैक्सीनेशन भी होती है। वेस्ट में वैक्सीनेशन होती है, हमारे यहाँ ड्रॉप्स होते हैं। ठीक है, हमारे यहाँ वैक्सीनेशन नहीं होती। क्यों? वैक्सीनेशन बहुत महंगी है ना, अब एक एक इंजेक्शन कैसे लगाएंगे आप? और हुकूमत की तरफ से जो काविश होती है हर 1 महीने बाद, हर 1.5 महीने बाद, इसके बारे में क्या कहेंगे? बिल्कुल सही है, ये बहुत सही कर रहे हैं, बहुत सही कर रहे हैं। कोशिश और काविश तो हो ही रही है। अगर ये हमारी पूरी पॉपुलेशन को हो जाए तो हमारा निजात मिल जाएगी। बिल्कुल, लेकिन लोगों को सोचना होगा ना डॉक्टर साहब, ये अवेयरनेस की कमी ही है कि एक सिर्फ जो बनी बनाई बातों पे लोगों की बातें सुन के, चाहे मैं कोई सुन के अपने बच्चे की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करना, ये कितना बड़ा जुर्म है? बहुत ही बड़ा गुनाह है। सोचे उनके अपने साथ हो और वो खुद माजूर हो तो उनका क्या हाल होगा। बिल्कुल, और इसके लिए कोई और रास्ता है नहीं, तो 2 बूंद कतरे जो है पोलियो ड्रॉप्स के वो पिलवाना अपने बच्चों को लाजमी है। कल से पोलियो मुहिम का आगाज़ हो चुका है, 19 तारीख तक रहेगी। जिन लोगों ने पोलियो के कतरे अभी तक अपने बच्चों को नहीं पिलवाए, मेरे उनसे खुदारा ये इल्तिजा है कि अपने बच्चों को पोलियो ड्रॉप ज़रूर पिलवाएं। कोई टेस्ट वगैरह का कोई ऐसा मसला नहीं होता, बच्चे बआसानी पी लेते हैं, और जो बच्चा 5 साल से कम उम्र का है उसको तो आप लाजमी पिलवाएं। लेकिन डॉक्टर साहब का कहना यह है कि अगर बच्चा बड़ा भी है तो भी पिलवा सकते हैं, कोई मुज़ाहिका नहीं है। मुज़ाहिका नहीं है, नो। ठीक है, और एक हफ्ते में अगर 2 दफ़ा या 3 दफ़ा पोलियो वर्कर्स आपके दरवाजे पे आ रहे हैं, बहुत से ममालिक जाते हैं, वहाँ पाबंदी है कि आप पोलियो सर्टिफिकेट ला के देंगे कि हम पोलियो ड्रॉप्स पी कर आए हैं पाकिस्तान से। ठीक है, उस वक्त चुपचाप लोग फिर पीते भी हैं और सर्टिफिकेट बना के लेके भी जाते हैं। ठीक है, पोलियो वर्कर्स के बारे में क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? क्योंकि तपती हुई धूप में, लू में वो हमारे घर घर आते हैं और हमारे बच्चों के लिए इतनी कोशिश करते हैं, इतनी जिद्दोजहद करेंगे, उनके बारे में क्या कहेंगे? हाँ, ये एक बहुत बड़ा एक किस्म का आप समझे कि एक कोशिश है, सही है, एक किस्म का जहाज समझ लें इंसानियत के लिए। तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, हम करते नहीं हैं। बिल्कुल, इनको मुराद देनी चाहिए, इनकी सेफ्टी होनी चाहिए, जस्ट लाइक एनी अदर ऑर्गेनाइजेशंस। ये होना चाहिए। They should have it, yes. बिल्कुल सही बात है। तो ये बहुत अच्छा हो गया कि डॉक्टर साहब ने बताया, लेकिन जो लोग कोताही बरतते हैं डॉक्टर साहब, उनको क्या कहना चाहेंगे? देखिए, इनको एक तो जहालत है, आगाही की कमी है और इररिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसका भी जो है ना एक डेटरेंट होना चाहिए। डेटरेंट से बाद दफ़ा इंसान समझता है ज़बान। बिल्कुल, अगर इनको पे डेटरेंट होगा या इनको कोई सज़ा होगी तो फिर वो समझ जाएंगे कि हम ऐसा गलत करने से कौन मतलब आप ये कह रहे हैं जुर्माना आयद होना चाहिए जो लोग अपने बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स नहीं पिलवाते। बिल्कुल बिल्कुल, जैसे बाज़ ममालिक हैं, आप देखें चाइना में आप नो नहीं कर सकते जी, बहुत सारे ममालिक हैं आप नो नहीं कर सकते, है ना। तो फिर यही होता है इस तरह, जहाँ पे तो उनका मुल्क देखे कितना अच्छा चल रहा है। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, फैलने की वजूहात क्या हैं? पोलियो वायरस किस तरह से फैलता है? ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से भी फैलता है। ठीक है। एंड उसमें ये कि ये सोशल डिस्टेंसिंग का तो इसमें रोल है ही, लेकिन ये कि ये बहुत ससेप्टेबल होते हैं बच्चे, तो ये सब जो है ना, इनको वैक्सीनेशन इज अ मस्ट। ठीक है। पोलियो के सिम्टम्स आपने बताया, कितने दिनों में सिम्टम्स जो हैं वो वाजे होने लग जाते हैं? ये 4 दिन से 1 हफ्ते 10 दिन में सिम्टम्स वाजे होना शुरू हो जाते हैं, और फिर तो सिम्टम्स शुरू होते हैं तो फिर इसके बाद पैरालिसिस होता है। अच्छा, एक दफ़ा अगर बच्चे को तेज़ बुखार हो गया और उसके हल्के फुल्के सिम्टम्स आने लगे, तो क्या वो क्योरेबल है, ठीक हो सकता है, या बस एक दफ़ा हो गया तो उसके बाद कोई इलाज ही मुमकिन नहीं है? अमूमन इट टेक्स इट्स ओन कोर्स। ठीक है, वो अपना रास्ता खुद पकड़ लेता है फिर आगे। और बहुत तेज़ी से फैलता है। 1 हफ्ते के बुखार में ही सिर्फ पोलियो वायरस जो है वो इफेक्ट कर देता है बच्चों को। हाँ, 1 हफ्ता 10 दिन बिल्कुल कर देता है, बिल्कुल कर देता है। ठीक है, ये बहुत ही एक तशवीशनाक बात है, और मुझे सुन के जो है उन वालिदैन पर रश्क हो रहा है जो कि अजीब और गरीब बातें सुनकर अपने बच्चों को पोलियो के ड्रॉप्स नहीं पिलवाते। पोलियो के 2 कतरे, आप ये सोचें कि इन 2 कतरों में, और आपसे कोई पैसे भी नहीं ले जाते डॉक्टर साहब, कोई इसकी फीस नहीं है। अच्छा, लोग ये भी सोचते हैं, हमारे यहाँ लोगों की ये भी सोच है कि हमारे पाकिस्तान में हर चीज़ की कीमत है और ये चीज़ जो है वो फ्री में पिलाई जा रही है, तो कुछ ना कुछ गड़बड़ तो होगी।
جی اب کو ہر چیز میں ایک تو بڑی لوگوں کی کانسپریسی تھیوریز ہوتی ہے، ان کو ہر چیز میں سازش نظر آتی ہے بالکل جو کہ انفارچونیٹ ہے. بالکل. ہمارا دماغ جو ہے نا وہ نیگیٹو بہت جلدی سوچنے لگ گیا ہے. یہ ہماری پوری قوم کا المیہ ہے. ہم لوگ نیگیٹو تھاٹس پہلے لاتے ہیں, پازیٹیو بات بعد میں سوچتے ہیں. کیا کہیں گے اس بات؟ بالکل علم کی کمی ہے نا. رسول کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیدائش سے موت تک علم حاصل کرو. وہ نہیں کریں گے, باقی ساری الٹی حرکتیں کریں گے. بالکل ایسے ہی ہے. تو اگر علم حاصل کرتے تو یہ نوبت ہی نہ آتی. اور کتنے کیسز ڈاکٹر صاحب, کتنے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں رواں سال بھی, اس سال بھی, اور لاسٹ 2 ایئرس پہلے مجھے یاد ہے صرف ایک کیس رپورٹ ہوا تھا پولیو کا, جس پہ ہم سب خوش ہو رہے تھے کہ چلو اللہ نے چاہا تو ہم لوگ بھی پولیو فری ہو جائیں گے. لیکن اس کے بعد 14 کیسز آئے, پھر اس کے بعد اور زیادہ کیسز سامنے آنے لگے. تو یہ تو بہت ہی زیادہ تشویشناک بات ہے. ہاں اصل میں جو بیلٹ ہے نا افغانستان کی بارڈر پہ, وہ تھوڑا ان ریگولیٹڈ ہے. پھر وہ لوگ تھوڑے اس سلسلے میں نالج نہیں رکھتے, سمجھتے نہیں ہیں, اور ضد پکڑتے ہیں اور نہیں کرواتے سب. لیکن ہم لوگ تو اپنے پلیٹ فارم سے اور دوسرے چینل اپنے پلیٹ فارم سے یہ بات آپ لوگوں کو واضح کرتے چلے جائیں گے. ہمارا جو یہ فرض ہے اس کو ہم نبھاتے چلے جائیں گے, آپ کو بتاتے چلے جائیں گے کہ خدارا کل سے جو ہے یہ پولیو مہم کا آغاز ہو چکا ہے. آپ لوگ اپنے بچوں کو پولیو ڈراپس لازمی پلوائیے. ڈاکٹر صاحب آپ بھی کیا کہنا چاہیں گے لوگوں سے؟ میں چاہتی ہوں آپ بھی ایک بات دیکھیں. جی بالکل تعاون کرنا اس میں لازمی ہے, کہ نہیں کریں گے تو یہ کہ آپ جو ہے نا بالکل اس کے اندر اپنے بچوں کا بہت بڑا نقصان کریں گے. اس کے علاوہ آپ انسانیت سے دشمنی کریں گے. بالکل دیکھیں نا, ایک چیز جو کہ بہت ہی آسان ہے, اس کو ختم کیا جا سکتا ہے, تو اس کو کیوں نہیں اپنایا جا رہا ہے؟ بالکل. اگر سپوز یہ کاسمیٹک پرابلم ہوتا, چہرہ بدنما ہو جاتا یا کچھ اور ہوتا, تو لوگ بڑا اس پہ تشویش کا اظہار کر فوکس کرتے ہیں اور فٹافٹ اس پہ ایڈ کرتے ہیں. بالکل. بس یہ انسان ظاہری چیزوں کو دیکھتا ہے. بالکل باطن, لیکن یہ بھی تو ظاہری چیز ہی ہے. بچے کا پورا مستقبل خراب ہو جاتا ہے, ہاتھ پیر مفلوج ہو جاتا ہے, اور اس کے باوجود بھی جو ہے ہم لوگ عجیب سی زندگی گزار رہے ہیں. یہ 2 قطرے پلانے میں کوئی بھی مذائقہ نہیں ہے. آپ لوگ یقین کریں, پلا کے تو دیکھیں. یہ وہی والی بات ہو گئی جو کووڈ کی ویکسینیشن پہ ہو رہا تھا نا ڈاکٹر صاحب, کہ 2 سال کے بعد مر جائے گا انسان, 2 سال کے بعد جو ہے وہ انسان مر جائے گا. کتنے لوگوں نے وہ ویکسین نہیں لگوائی صرف اسی وجہ سے. ہمارے ایک بڑے ہی اچھے دوست ہے, جو میں نام تو نہیں لوں گا, ہمارے ملک کی ایک بہت بڑی شخصیت کے رشتہ دار تھے, ڈینٹسٹ تھے وہ, اس سے آگے نہیں بتاؤں گا. تو ان کو ضد تھی کہ یہ کووڈ جو ہے نا یہ سب بکواس ہے. دین الٹیمیٹلی ڈائیڈ آف کووڈ. ٹھیک ہے. میرے کتنے جاننے والے کووڈ قسمیں کھاتے تھے کووڈ یہ سب بکواس ہے. جب ان کو خود کو ہوا تو کلمہ پڑھ لیا, لیکن الحمدللہ علاج کیا, میں نے بچ گئے وہ سب. لیکن یہ دیکھیں یہ جہالت کی انتہا ہے. بالکل. قسمیں کھائیں گے, یہ کریں گے, یہ سازش ہے, میننگ یہ انٹائرلی رانگ. اور جب ان کے ساتھ ہوا یہ مسئلہ تو پھر ان کو پتہ چلا. آپ سیاسی بات ہو جائے گی. بہت بڑی امریکہ کے ایک صدر تھے, تو وہ بھی بکواس بہت کرتے تھے, یہ وہ فلاں کووڈ چائنیز وائرس, اینڈ جب خود کو ہوا تو ایکسپیریمنٹل دوا لگوا لی سب سے پہلے. اچھا. ہاں, اپنے پاورز کا استعمال کیا. ٹھیک ہے. اپنے VIP ہونے کا سب سے پہلے ٹریٹمنٹ اپنی کرا لی. اس وقت زبان بند ہو گئی ان کی. یہ اویئرنیس کی کمی, مطلب آپ دیکھیں نا پڑھے لکھ کے لوگ بھی, اور ہائیسٹ لیول پہ بھی جہالت ہے. جیسے امریکہ کا صدر کتنا بڑا جاہل تھا وہ, بالکل ہے نا. تو ہم لوگ پھر اپنے معصوم لوگوں کو تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتے نا. پھر وہ تو ان کا تھوڑی سی کم عقلی کو ہم برداشت ہی کر سکتے ہیں, اور ان کو اویئرنیس فراہم کرنے کے لیے میسج بار بار کنوے کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ پولیو کے قطرے اپنے بچوں کو لازمی پلوائیں. یہ 19 تک جو ہے وہ مہم کا آغاز جاری رہے گا. کل سے آغاز ہو چکا ہے پولیو مہم کا. اپنے بچوں کو پلوائیں, 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو لازمی پلوائیں. ویکسینیشن ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ یہاں پر اویلیبل نہیں ہوتی ہے. کیا چیز؟ ویکسینیشن پولیو کی تو ہر جگہ گورنمنٹ اویلیبل کر رہی ہے. اچھا کر رہی ہے. اچھا, مجھے لگا کہ آپ نے کہا کہ نہیں مل رہی ہے. نہیں, پولیو کی تو اویلیبل ہے. اوکے, ہاں بالکل ہے. ٹھیک ہے. پولیو کی ویکسینیشن بھی اویلیبل ہے. کتنے منتھس کا بچہ جو ہے وہ پولیو کی ویکسینیشن لگوا سکتا ہے؟ پیدائشی پہلا ڈوز دے دیتے ہیں نا. ٹھیک ہے. 2 چیزیں پیدائشی کرتے ہیں, ایک BCG پولیو, اور ہیپاٹائٹس B بھی آپ پیدائشی دے سکتے ہیں نا. اوکے. ہیپاٹائٹس B کا بھی کورس شروع ہو جاتا ہے نا. تو چلیں کم از کم پولیو اور BCG آپ کر سکتے ہیں نا.
اور پولیو آپ متواتر ریپیٹ کرتے رہیں. ٹھیک ہے. ویکسینیشن ہم پیدائشی بھی لگوا سکتے ہیں اس کے بعد؟ پورا کورس چلتا ہے نا. ٹھیک ہے. MMR, DPT, HIV, پھر اس کے بعد جو ہے یہ پریونار ویکسین ہے, نیوموکوکل ویکسین ہے, ویریسیلا چکن باکس ویکسین ہے, ٹائیفائڈ ویکسین سب کو لگانی چاہیے, کیونکہ پاکستان میں ڈرگ ریزسٹنٹ ٹائیفائڈ بہت ہے اب. اچھا. بے انتہا ہے, اور ٹائیفائڈ ویکسینیشن سے بہت بڑی بچت ہو جاتی ہے. اب بھی تھوڑی سی مہنگی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. پہلے 400 کی تھی, اب شاید کچھ 1000 سے اوپر چلی گئی ہے, تو وہ لگانا چاہیے. میزلس ممپس بہت پھیلا ہوا ہے آج کل ہر جگہ پہ, تو جنہوں نے نہیں لگائی وہ لگا لیں, جنہوں نے لگائی وہ بوسٹر لگا لیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب ویکسینیشن کا ذکر کیا آپ نے, پولیو ڈراپس کی, کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں پولیو مہم کے حوالے سے, تو اس کی جو اس کو رکھنے کا طریقہ ہوتا ہے, اس کو رکھنے کا جو ٹیمپریچر ہوتا ہے وہ بھی میٹر کرتا ہے. جب پولیو ورکرز ہمارے گھر آئے, جو ان کے پاس باکس ہوتا ہے اس میں ہم چیک کریں, کس طرح سے چیک کر سکتے ہیں؟ نہیں, ہم نے چیک نہیں کرنا, وہ ظاہری بات ہے, وہ اپنا کام, کیونکہ گرمی بہت ہے, وہ صحیح رہتی ہے نہیں رہتی. دے کیپ آئس باکس ان سائڈ, اور سارا کچھ مینٹینڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن وہ اوپر سے لے کے نیچے تک متواتر کولڈ چین ہونی چاہیے نا, اوریجن سے لے کے آخر تک. ٹھیک ہے. وہ تو بہت ساری جگہ پہ کولڈ چین ڈسٹرب بھی ہوتی ہے. اوکے. ہاں, تو اس وجہ سے پھر ویکسین کی اتنی ایفیکیسی نہیں رہتی. یہ سب مسائل ہیں, اینڈ وی ہیو ٹو گیٹ آؤٹ آف اٹ. ناؤ وی آر ایکسٹریملی ایجوکیٹڈ نیشن. ایسی بھی بات نہیں ہے, بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں, استعداد رکھتے ہیں, قابلیت رکھتے ہیں, بس ایک تنظیم کی ضرورت ہے. جی, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ کہیں نہ کہیں بات کو سمجھنے میں کوتاہی برتتے ہیں, لیکن ان لوگوں کو ہم سمجھا ہی سکتے ہیں. اور میں کہتا ہوں ڈیٹرنٹ ہونا چاہیے نا. جیسے ہاں, جرمانہ عائد ہونا چاہیے. بالکل صحیح. بہت سارے ممالک کے کام نہ کرنے والے پہ بھی ڈیٹرنٹ ہے, اور جو فالو نہیں کرتا پراپر میتھڈز کو, اس پہ بھی ڈیٹرنٹ ہے. بالکل. ہمارے یہاں بھی کوئی ایسا قانون ہونا چاہیے کہ اگر آپ نے اپنے بچوں کو پولیو ڈراپس نہ پلوائے یا ویکسینیشن نہیں کروائی تو اتنا جرمانہ ہوگا, اور گھر پر ہی جانا چاہیے وہ جرمانہ. اور امریکہ میں جیسے بہت سارے اکثر سکولز ایڈمیشن نہیں دیں گے اگر ویکسینیشن نہ کیا ہوا ہو تو. اوکے. وہاں بھی بعض پاگل قسم کے لوگ رہتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ بھی سازش ہے, تو میزلس ممپس وغیرہ روبیلا بہت سارے ویکسین وہ بھی نہیں کراتے. اوکے. ہاں, تو امریکہ میں بھی میزلس کی وبا لوکلی بہت ساری جگہوں پہ اینڈیمک ہوئی تھی. ٹھیک ہے. کیونکہ وہاں وہ بھی پاگل قسم کے لوگ بستے ہیں وہاں بھی. اچھا, ایسا نہیں ہے کہ صرف ہمارے یہاں ایسا طبقہ ہے, وہاں پر بھی ہے؟ وہاں پر بھی ہے, ایک قسم کا ریلیجس طبقہ جنم لے لیتا ہے. ٹھیک ہے. تو مطلب کہیں نہ کہیں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ ایسی نہیں کروں گا, میں نہیں کہوں گا کہ جاہل پاگل قسم کے لوگ, اس کو جہالت ہی کہیں گے نا. بالکل صحیح بات ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, اپنی جگہ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ اس طرح کے لوگ ہر جگہ پائے جاتے ہیں. لیکن میں سرپرائز ہوئی ہوں کہ امریکہ جیسے ہی کنٹری میں اس طرح کی لوگ بات کرتے ہیں, وہاں پر بھی ویکسینیشن اوائڈ کرتے ہیں. یہ ایک حیران کن بات ہے. ہاں ہے, وہاں بھی بہت عجیب و غریب لوگ رہتے ہیں. اب کتنا گن وائلنس کتنا ہے دنیا میں, کہیں نہیں ہے. ہر روز گن وائلنس سے لوگ مرتے ہیں, بلکہ وہاں 4 سے زیادہ لوگ مارے جائیں تو اس کو پھر کہتے ہیں میس مرڈر. اوکے. تو یہ متواتر ہو رہا ہے, اور وہاں گن لابی اتنی پاورفل ہے کہ ان کو انسانیت کی پرواہ ہی نہیں. وہ کہتے ہیں بس بندوق بیچو اور کسی صورت میں بیچو. اللہ اکبر. انسانیت کی قدر کریں, انسانوں کی قدر کریں. یہاں پر ٹائم ہو گیا بریک کا, آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں, دیکھتے رہیے اپنا فیوریٹ مارننگ شو, اس کا نام ہے مسکراتے صبح. ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح, اور آپ لوگوں سے انٹرو سے لے کے اب تک ایک ہی بات بار بار ریپیٹ کر رہی ہوں. کل سے پولیو مہم کا آغاز ہو چکا ہے جو کہ 19 تاریخ تک رہے گی. یہ 5 روزہ پولیو مہم کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو بچے ہمارے ملک کا مستقبل ہیں ان کو یہ ڈراپس پلوا کر ان کی زندگی میں وہ بہاریں ہم لوگ لے کر آ جائیں. اور جو یہ خطرہ ہم لوگوں کو بچپن سے یہ رہتا ہے کہ اللہ نہ کرے, خدا نہ خواستہ ہمارے بچوں کو پولیو نہ ہو جائے. میری بچی جب چھوٹی تھی تو میں ڈاکٹر کے پاس جب بھی جاتی تھی وزٹ کے لیے, چیک اپ کے لیے اس کے نارمل, میں ان سے کہتی تھی ڈاکٹر صاحب آپ پولیو ڈراپس لازمی میری بچی کو پلوائیں. تو یہ جیسے کہ ایک ماں ہونے کے حیثیت سے میں نے اپنا فرض پورا کیا, آپ تمام بہنوں کا اور بھائیوں کا یہ فرض ہے کہ اپنے بچوں کو پولیو کے ڈراپس لازمی پلوائیں. جی ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بچہ معصوم ہوتا ہے, بے انتہا معصوم. یہاں تک کہ اگر چھوٹی عمر کا بچہ 5-6 سال کا قتل بھی کر دے تو ایک سمجھ لے قابل معافی ہوتی ہے کہ معصوم ہوتا ہے نا. تو مطلب یہ کہ تو بچوں پہ تو یہ حق ہے کہ ان کو اچھی سے اچھا خیال کیا جائے, ورنہ آپ شادی نہ کریں, بچے ہی نہ پیدا کریں اگر آپ یہ ذمہ داری نہیں کر سکتے تو.
बिल्कुल। तो ये लोग जो पागल किस्म के लोग हैं जो वैक्सीनेशन में नहीं बिलीव करते और पोलियो टीके नहीं करते, तो उनको मैं तो कहता हूँ सबसे पहले ये आप लोग को हक ही नहीं है कि आपको बच्चे भी आपके पास हो। बिल्कुल। जैसे अगर कोई बहुत सारे ममालिक हैं तो ना, वो ऐसे लोगों से तो बच्चे भी शायद तहवील में ले लें, क्योंकि दिस इज कंसिडर्ड अ काइंड ऑफ चाइल्ड अब्यूज। क्योंकि बच्चा मासूम है, उसको नहीं पता कि उसके लिए कौन सी चीज सही है कौन सी गलत है। ये माँ बाप ही फैसला करते हैं उनके लिए, बच्चों के लिए। अब्यूज करने का कोई हक नहीं है ना। तो वहाँ भी एक अमेरिका में एक पागल कौम बसती है, जेहोवास विटनेस। ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं करने देते। अच्छा। अभी बच्चा मर रहा है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं करने देंगे, साइन नहीं करेंगे फॉर्म पे, तो फिर आप दो फौरन इमरजेंसी पे जज से फौरन चंद मिनटों में ऑर्डर ले सकते हैं। ओके। जाहिर बात है, बच्चे को तो बचाना है ना। बिल्कुल। हाँ, जो ये कानून है जो दूसरी कंट्रीज में आयद होता है, जुर्माना आयद होता है, जज इमरजेंसी ऑर्डर दे देता है। ठीक है, तो हमारे यहाँ पर भी होना चाहिए फिर कुछ इस तरीके के लॉज होने चाहिए। इस पर भी नजरसानी करनी चाहिए हुकूमत पाकिस्तान को, हुकूमत सिंध को, कि जो लोग अपने बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स नहीं पिलवाते उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बिल्कुल। क्योंकि ये जी अमेरिका में एक कानून था, जैसे आप और मैं डॉक्टर है ना, और एक इमरजेंसी है और कोई मान नहीं रहा, वो अपने सेंसेस में भी नहीं है, तो दो डॉक्टर मिलके साइन कर सकते हैं। अच्छा। एंड देन इनके अभी आप इफ यू आर डूइंग इट इन अ वेरी प्रॉपर प्रोफेशनल साइंटिफिक मैनर विदाउट अ शैडो ऑफ डाउट, देन यू हैव टू सेव द पेशेंट्स लाइफ। बिल्कुल, ये बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा रूल है। और ये हमें जो अच्छी बात है जिस कहीं की भी हो वो आपको करनी चाहिए, और वो आपको ये सोचना चाहिए कि अपने मुल्क की बेहतरी के लिए हम लोगों के भी इस तरह के मस्बत कदम उठाने चाहिए। बिल्कुल उठाने चाहिए। वहाँ की अदलिया फ़ौरन मूवमेंट में आ जाती है। दे विल एक्ट विद इन अ मैटर ऑफ मिनट्स। अगर आप डॉक्टर हैं और आपकी वो कॉल जाती है, दे विल एक्ट ऑन इट। डॉक्टर साहब, हुकूमत ने जो ये इनिशिएटिव लिया है, पोलियो मुहिम का जो आगाज़ किया है कल से और 19 तक जारी रहेगी, इस बारे में आप क्या कहते हैं? जो हम लोग हमेशा अपनी हुकूमत को कभी कभी हम कुछ तल्ख अल्फाज भी कह देते हैं, कुछ तल्ख बातें भी कह देते हैं, जब लेकिन अच्छा काम कर रही होती है हमारी हुकूमत तो हम अप्रिशिएट नहीं करते। क्या कहेंगे इस बारे में? देखिए, अच्छा काम अप्रिशिएट करना चाहिए। अब मुसलसल आप किसी की तौहीन करें, इंसल्ट करें, तो बेचारा जो है ना डिमोरलाइज हो जाएगा। बिल्कुल। बोलेगा छोड़ो खल्ली बल्ली। तो अच्छी चीज़ों की तारीफ होनी चाहिए, इसकी रिवॉर्ड होना चाहिए, और जो गलत काम है इसकी पनिशमेंट होनी चाहिए। बिल्कुल। माशरा खुद ही सही चलेगा। डॉक्टर, आपका जो यही इस्लामी शरीयत भी है। बेशक। आप जहाँ हॉस्पिटल में कंसल्टेशन करते हैं वहाँ पर भी पोलियो मुहिम का आगाज़ हो चुका है कल से? जी हाँ, मैं यहाँ बैठा हूँ कराची मेडिकल कॉम्प्लेक्स में। डॉक्टर ताज क्लिनिक है डिफेंस फेज 4 में, हिल टॉप आर्केड, वो बिल्कुल हम लोग एक्टिवली करते हैं वहाँ पे। ठीक है। और पोलियो मुहिम का आगाज़ ये 5 दिन तक रहेगी। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं, लोग पोलियो का जो कतरे अपने बच्चों को पिलवाएंगे? पिलवाना चाहिए। देखिए, मेरे पास तो एक मरीज़ भी आता है ना, चाहे इन चीज़ से रिलेटेड हो ना हो, मेरा सवाल होता है कि आपने अपने बच्चों की वैक्सीन कराई नहीं कराई। बिल्कुल, शऊर ही नहीं है वैक्सीनेशन का। तो मैं मतलब हैरान होती हूँ, जो हमारे घर में काम करने वाली हमारी बहनें होती हैं, वो अपने बच्चों को वैक्सीनेशन नहीं लगवाती। वो उन्हें पता ही नहीं होता ये क्या होता है। बच्चियाँ उनकी या बच्चे उनके बार बार जो है वो उनको बुखार हो रहा है, बार बार फीवर हो रहा है, पता नहीं, वो कह रही है कि मेरा बच्चे का बुखार ठीक ही नहीं हो रहा है। एक दिन मैंने पूछ लिया कि जुबैदा बाजी, आपके बच्चे को वैक्सीनेशन हुई भी है? तो वो कहती हैं ये क्या होता है। उन्हें पता ही नहीं है कि वैक्सीनेशन भी कोई चीज़ होती है जिसकी वजह से उनकी बच्ची को बार बार जो है वो बुखार हो रहा है, कि वजूहात क्या हैं। हम बिल्कुल जहालत है ना, और ओवर क्राउडिंग भी बहुत है। गरीब इलाकों में एक घर में 12-12, 15-15 लोग रहते हैं। इतना सी एरिया में बैठे हैं तो 12 लोग रह रहे होंगे, तो फिर वहाँ बड़ी बीमारियाँ होती हैं। जिल्द की बीमारियाँ होती हैं, स्केबीज होती है, पेडिकुलोसिस होता है, टाइफाइड फीवर फैलता है, क्योंकि हाइजीन भी तबाहशुदा होती है। बिल्कुल बिल्कुल, पानी गंदा होता है। और हमारे यहाँ बड़ा ड्रग रेजिस्टेंट टाइफाइड है। टीबी होती है, बेतहाशा टीबी है पाकिस्तान में, बेतहाशा। इतने ओवर क्राउडिंग में टीबी का पेशेंट बैठा हुआ है और 12 लोग और हैं, और खांसता रहता है, तो जाहिर बात है ड्रॉपलेट इन्फेक्शन फैलता ही जाएगा।
बिल्कुल। और वैक्सीनेशन की जब हम बात कर रही हूँ तो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से चिकन पॉक्स की वैक्सीनेशन है, पोलियो की वैक्सीनेशन है और दीगर वैक्सीनेशन है, फ्री ऑफ कॉस्ट लगाई जाती हैं, उसके कोई पैसे नहीं होते। और ये पोलियो वैक्सीन की जो भी हम बात कर रहे हैं, पोलियो ड्रॉप्स की बात कर रहे हैं, जगह जगह पर कैंप्स लगे हुए हैं। अगर आपके घर पोलियो वर्कर्स नहीं आ पा रहे हैं तो आपको मुहिम का तो पता चल गया, तो आप कैंप्स में जाके भी अपने बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स पिलवा सकते हैं। डॉक्टर साहब, टाइम खत्म हो गया पहले सेगमेंट का, क्या कहना चाहेंगे, पैगाम क्या देना एक चाहेंगे? बात तोज़ी कर दूं, चिकन पॉक्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फ्री नहीं देती, आपने प्राइवेट में लगाना पड़ेगा। ओके। हाँ, लेकिन पोलियो वैक्सीन में बिल्कुल हम लोग 100% तेज़ी से जा रहे हैं और हमें हुकूमत का और सोशल लेवल पे हर चीज़ में ताउन करना चाहिए, बिल्कुल क्योंकि ये बिल्कुल फ़र्ज़ है हम पे, बिल्कुल क्योंकि ये इंसानियत का सवाल है कि बच्चा माजूर हो जाएगा, हम सब इसके ज़िम्मेदार हैं। बिल्कुल ऐसी बात है। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आप आए और इंशाल्लाह जिंदगी रही तो आपसे फिर मुलाकात है इंशाल्लाह। जी नाज़रीन, यहाँ पर टाइम हो गया है ब्रेक का। न्यूज़ ब्रेक के बाद दोबारा से हाजिर होंगे आपकी खिदमत में, जब तक देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।